बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूं, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आज इस्लामाबाद में 3 अहम तैनातियां हुई हैं और इन तैनातियों का आगे मुस्तकबिल पर पाकिस्तान के और पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है इस पर बहुत गहरा असर होगा। 7 जून को इजलास था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का और इस इजलास में सुप्रीम कोर्ट के जो 3 जजेस की असामियां खाली थी वहां पर भर्तियां होनी थी और आज उनकी तैनातियां कर दी गई हैं। अब इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो 14 जजेस के साथ फंक्शनल थी और 3 असामियां, क्योंकि टोटल जो तादाद है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की वो 17 है, तो 3 असामियां खाली थी। वहां पर आज जजेस को तैनात किया गया और इससे पहले काजी फायज ईसा साहब पर इस चीज़ की तनकीद भी होती थी कि जनाब पहले तो आप ख़त लिखा करते थे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो फुल कैपेसिटी पे नहीं चल रही और जो ज़ेरे इल्तवा केसेस हैं उनकी तादाद में इजाफा होता जा रहा है, तो आप जो है वो जजेस की तैनाती करें। आज जुडिशल काउंसिल का इजलास था जिसमें जो 3 जजेस हैं उनको लगा दिया गया। अब इसमें हैरानगी की बात यह है कि आज जिन असूलों पे काजी साहब ने जो जज तैनात किए, काजी साहब उसमें भी अपने असूलों के खिलाफ गए कि काजी साहब ने सबसे पहला जो असूल रखा था वो असूल था कि जनाब सीनियरिटी की बेस पे जो जजेस हैं उनकी तैनाती होगी। अब अगर बात करें तो सीनियरिटी की बात आती है तो जो जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो इस वक्त सीनियरिटी में पहले नंबर पे हैं कि अगर तैनाती करनी चाहिए थी तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की तैनाती की जानी चाहिए थी सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब, उनको तैनात ना करने का मकसद क्या है उसके पीछे वाज़ेह है कि अगर उनको आप तैनात कर देते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं वो सीनियरिटी के लिहाज से चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बन जाते, जिसकी वजह से शायद बहुत से लोगों की जो है वो नींदें मजीद हराम हो जाती, बल्कि नींद तो शायद उनको आती ना, वो जागते जागते रातें गुजार देते। क्योंकि जिस तरह से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब फैसले कर रहे हैं और जिस दबंग अंदाज से उन्होंने कोई प्रेशर लेने से इनकार किया हुआ है, और आज भी अहमद फराद वाले केस में जिस तरह उन्होंने ये बात की कि जनाब मैं अपने फैसले मुझे मनवाने आते हैं, तो उस डर और उस प्रेशर की वजह से जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उनको एलिवेट नहीं किया गया, उनको चीफ जस्टिस रहने दिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और उनको सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे उनके लिए नहीं खोले गए। अब जो तैनातियां हुई हैं, अब उसमें बात करें तो जनाब एक ऐसे लगता है बज़ाहिर के जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के मलिक शहजाद साहब, उनको एलिवेट किया गया, उनको वहां से लाहौर हाई कोर्ट से जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अब मुंतकिल कर दिया गया, उनको वहां पे जज तैनात कर दिया गया। तो इसका भी अगर देखें तो बज़ाहिर ऐसे लगता है कि काजी फायज ईसा साहब ने मरियम बीबी को, पंजाब हुकूमत को और मुस्लिम लीग नून को जो है वो तोहफा दिया है, क्योंकि जिस तरह के फैसले लाहौर हाई कोर्ट से या जिस तरह के बयानात जो हैं वो मलिक शहजाद साहब ने दिए, चीफ जस्टिस जो लाहौर हाई कोर्ट के थे उनकी जानिब से, जब उन्होंने वो तकरीर की और उसमें ये बात की कि अगर हुकूमत जो है वो अदलिया का एहतराम करेगी तो अदलिया भी इनका एहतराम करेगी। उसके अलावा जो वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल वाले मामला थे तरमीम वाले, उस पर भी जिस तरह का उनका फैसला आया, तो वो शायद काजी साहब ने फिर मुस्लिम लीग नून को और मरियम बीबी को खुश किया है कि मलिक शहजाद साहब को वहां से निकाल लिया जाए, उनको एलिवेट करके जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ले आए, ताकि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से पंजाब गवर्नमेंट को और मरियम बीबी को जो है वो किसी किस्म के मसाइल ना देखने में आए और उनके लिए आसानियां पैदा हो। तो ये तोहफा आज फिर काजी साहब ने जो है वो मलिक शहजाद साहब को दे दिया। हालांकि 3 जजेस ने इसकी मुखालफत की आज इस इजलास में कि जनाब आप उनको वहां से ना हटाएं, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में एक तगड़े एडमिनिस्ट्रेटर की जरूरत है और मलिक शहजाद साहब जो है वो अपने काम वहां पे बखूबी सर अंजाम दे रहे हैं। इसके बाद अब जनाब जो लाहौर हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस होंगे वो जस्टिस शुजात अली खान साहब होंगे। इसके अलावा जो दूसरी तैनाती सुप्रीम कोर्ट में हुई, खाली असामियां जहां पे थी और वो तैनाती होनी थी वहां पे, तो वो भी लाहौर हाई कोर्ट से ही है। वो जस्टिस शायद बिलाल साहब जो हैं उनकी तैनाती हुई और उसके बाद एक जो चीफ जस्टिस थे सिंध हाई कोर्ट के अकील अहमद अब्बासी साहब, उनको भी जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट का जज तैनात कर दिया गया, इस पे फैसला हो गया। और
ان کے بارے میں اگر بات کریں عقیل عباسی صاحب کی تو تحریک انصاف کو جلسے نہ دینے پر، جلسوں کی اجازت نہ دینے پر انہوں نے بھی اعتراضات اٹھائے تھے اور سوال کیے تھے کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کرنے کی اجازت کیوں نہیں دی جا رہی. تو پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے تو ان کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ملک شہزاد صاحب کو نکالا گیا، اور جو سندھ میں سے پیپل پارٹی کی حکومت کو تھوڑی سی آسانیاں کرنے کے لیے کہ یار کوئی بندہ اگر تھوڑا سا بھی ان کو لگتا ہے کہ وہ کھل کے بات کرتا ہے یا کھلی بات کرتا ہے تو اس کو ہٹا دیا جائے اور سندھ حکومت کو بھی تھوڑا سا آرام دیا جائے. اور اب جو شفیع محمد صاحب ہیں وہ نئے چیف جسٹس ہوں گے سندھ ہائی کورٹ کے، اور یہ جناب 3 اہم تعیناتیاں ہیں. اب 17 ججز کا بینچ پورا ہو جائے گا، اور سپریم کورٹ میں جتنے ججز کی جگہ خالی تھی وہ ساری آج پوری کر دی گئی ہیں. اور قاضی صاحب جو ہیں انہوں نے آج پھر سے اس اجلاس میں یہ تاثر دینے کی، کیونکہ عامر فاروق صاحب کو نہ رکھنا یہ اپنے اصولوں کے خلاف جانے کی بات ہے کہ آپ اگر سینیورٹی کی بات کریں تو پھر یا آپ عامر فاروق کو نہیں لے کے جاتے تو سوال یہ لازمی اٹھتا ہے کہ جناب کیا آپ جو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ہیں ان کے چیف جسٹس آف پاکستان بننے سے جن لوگوں کو ایشوز ہیں یا جن کو ابھی تک انہوں نے جن اداروں کو اور جن حکومتوں کو ابھی تک انہوں نے نوٹسز جاری کیے، اور جس طرح وہ لاپتہ افراد کے معاملات میں بھی انہوں نے نوٹس جاری کیے، اور جو سارا کچھ کیسز میں ہوا ان کے سماعت کے دوران، تو یا جن لوگوں کو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کا خوف ہے آپ نے ان کی وجہ سے جسٹس عامر فاروق صاحب کو جو ہے وہ اگنور کیا، اور آپ نے کوشش یہی کی ہے کہ آپ جتنا بہتر ہو سکے آپ اسٹیبلشمنٹ کے لیے یا طاقتوروں کے لیے آپ ان کے لیے اتنی بہتریاں لے آئیں. اب جناب عمران خان صاحب نے جو آج جیل سے میسج دیے، آج پھر انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ کی جب سماعت تھی کیس کی، تو اس سماعت کے دوران عمران خان صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی. اس میں عمران خان صاحب نے جو کل تصویریں حکومت کی جانب سے جو ہے وہ جاری کی گئیں جیل کی، اور بتایا گیا کہ جناب یہ کوئی ڈیتھ سیل نہیں ہے اور یہ سازشیں ہیں، تو مسلم لیگ نون کا اور شعور کا اس کا ثابت ہو گیا اس بات سے کہ کوئی تعلق نہیں ہے آپس میں، اور جہاں پہ شعور ہوگا وہاں پہ مسلم لیگ نون نہیں ہوگی، جہاں پہ مسلم لیگ نون ہوگی وہاں پہ شعور نہیں ہوگا. کہ اگر آپ کتابوں کو آسائش سمجھتے ہیں تو واقعی پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ، کیونکہ وہی چیز انسان عموماً آسائش سمجھتا ہے جس کے ساتھ اس کا زیادہ تعلق نہ ہو یا جو اس کی پہنچ سے یا اس کی سمجھ سے باہر ہو. تو ان کے لیے کیونکہ کتابیں اور وہ بھی انگلش کی کتابیں تو واقعی پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے وہ آسائشیں ہی ہیں. اس کے علاوہ اگر ایکسرسائز کی بات کریں مشین کی، تو میاں صاحب واقعی جب وہ جیل میں تھے تو میاں صاحب نے تو نہیں اس طرح کی کوئی بھی جو ہے وہ فرمائش کی، اور ایسی کوئی آسائش ان کو نہیں دی گئی. کیونکہ اگر میاں صاحب بھی سائیکلنگ کرتے وہاں پہ اس طرح کی مشین کا یا کوئی بھی ایکسرسائز کرتے تو پھر پلیٹلیٹس کیسے گرتے، پھر صحت مند رہتے، اور صحت مند اگر رہتے تو پھر وہ بہانہ کر کے پاکستان سے باہر کیسے جاتے. آج عمران خان صاحب نے بھی انہیں باتوں کا جواب دیا اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب چوں اور شکایت نہیں کرتا، مجھے ڈیتھ سیل والی چکی میں رکھا گیا، میرے پاس ایکسرسائز مشین کے سوا کوئی سہولت نہیں، روم کولر ساری چکیوں میں لگے ہیں، میرے سیل میں واش روم نہیں، نہانے کے لیے دوسرے کمرے میں جانا پڑتا ہے. نواز شریف اور زرداری کو قید کے دوران لگژری سویٹس دیے گئے، ان کے کھانے بھی باہر سے آئے، مرضی کی ملاقاتیں کرتے تھے، مجھے آدھا گھنٹہ وکلاء کے ساتھ 20 منٹ فیملی کے ساتھ ملاقات کی اجازت ہے. بانی پی ٹی آئی کو جیل میں سہولت پر وفاقی حکومت نے وہی جو معاملات تھے کہ کل انہوں نے جب دستاویزات جمع کروائیں تو اس کے ریاکشن میں آج عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جناب جو لوگ مجھے کہتے ہیں کہ سہولتیں دی گئی ہیں تو روم کولر جو ہے وہ سارے جو سیل ہیں ان میں ہوتا ہے. اور اگر بات کریں تو آج اس پہ جس طرح جاوید لطیف صاحب نے بھی بات کی کہ جناب مجھے تو ایک ڈرم میں رکھا جاتا تھا اور اس طرح کے مسائل، اور آج پیپل پارٹی نے بھی مطالبہ کیا مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کہ جناب آپ جو سہولتیں عمران خان کو دی جا رہی ہیں اس کا جو ہے وہ نوٹس لیں. اب بات کریں کہ جناب کیا اگر آپ یہ پوائنٹ رکھتے ہیں کہ جیل میں اس طرح کی آسائشیں جو ہیں وہ کسی قیدی کو نہیں ملتی، تو کیا جیل میں یہ رائٹ ہر قیدی کو ہے کہ وہ بیماری کی بنیاد پر جو ہے وہ ملک چھوڑ کر باہر چلا جائے اور اس کے بعد جب تک اس کی سزائیں معاف نہ ہوں وہ واپس نہ آئے؟ تو مریم صاحبہ سے اس کا بھی نوٹس لینے کا کہہ دیں کہ جناب یہ کیسا تماشا تھا کہ آپ 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر جو ہے ان کے والد صاحب پاکستان سے جس طرح فرار ہوئے اور وہاں پہ جب ان کے چچا نے آ کے ادھر بوٹ پالش کیے، ڈیلیں کی،
उसके बाद जो है जब उनकी सजाएं माफ करने के वादे कर दिए गए उनके साथ, तो फिर उससे पहले वो कैदी वापस ही ना आए। तो ये सारी जो है सहूलतें हर कैदी को हैं, हर पाकिस्तान को हैं। तो बात करने से पहले कम से कम सोच लेना चाहिए कि आप किस बंदे के बारे में क्या बात कर रहे हैं और आपके अपने गिरेबान में क्या है। आपको लाजमी झांकना चाहिए अपने गिरेबान में। बाकी वीडियो का इख्तिताम करेंगे इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमतें नाजिल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।